أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقفينا على وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما فأولئك هم الفاسقون وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة
واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن يحكم بينهم بما ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا فاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم صدق الله العظيم. سورہ مائدہ کی آیات 44 سے 50 تک پڑھی گئیں. ترجمہ ہے: ہم نے نازل کی توریت کہ اس میں ہدایت اور روشنی ہے، اس پر حکم کرتے تھے پیغمبر جو کہ حکم بردار تھے اللہ کے یہود کو، اور حکم کرتے تھے درویش اور عالم اس واسطے کہ وہ نگہبان ٹھہرائے گئے تھے اللہ کی کتاب پر اور اس کی خبر گیری پر مقرر تھے. سو تم نہ ڈرو لوگوں سے اور مجھ سے ڈرو، اور مت خریدو میری آیتوں پر مول تھوڑا، اور جو کوئی حکم نہ کرے اس کے موافق جو کہ اللہ نے اتارا، سو وہی لوگ ہیں کافر. اور لکھ دیا ہم نے ان پر اس کتاب میں کہ جی کے بدلے جی اور آنکھ کے بدلے آنکھ اور ناک کے بدلے ناک اور کان کے بدلے کان اور دانت کے بدلے دانت اور زخموں کا بدلہ ان کے برابر، پھر جس نے معاف کر دیا تو وہ گناہ سے پاک ہو گیا، اور جو کوئی حکم نہ کرے اس کے موافق کہ اللہ نے اتارا، سو وہی لوگ ہیں ظالم. اور پیچھے بھیجا ہم نے انہی کے قدموں پر عیسیٰ مریم کے بیٹے کو تصدیق کرنے والا توریت کی جو آگے سے تھی، اور اس کو دی ہم نے انجیل میں ہدایت اور روشنی تھی، اور تصدیق کرتی تھی اپنے سے اگلی کتاب توریت کی، اور لاہ راہ بتلانے والی اور نصیحت تھی ڈرنے والوں کو، اور چاہیے کہ حکم کریں انجیل والے موافق اس کے جو کہ اتارا اللہ نے اس میں، اور جو کوئی حکم نہ کرے موافق اس کے جو کہ اتارا اللہ نے، سو وہی لوگ ہیں نافرمان.
और तुझ पर उतारी हमने किताब सच्ची तस्दीक करने वाली साबिका किताबों की और उनके मजामीन पर निगहबान, सो तू हुक्म कर उनमें मुआफिक उसके जो के उतारा अल्लाह ने, और उसकी रोशनी पर मत चल और उस उनकी खुशी पर मत चल, छोड़ कर सीधा रास्ता जो तेरे पास आया। हर एक को तुम में से दिया हमने एक दस्तूर और राह, और अल्लाह चाहता तो तुमको एक ही दीन पर कर देता, लेकिन तुमको आजमाना चाहता है अपने दिए हुए हुक्मों में। सो तुम दौड़ कर लो खूबियाँ, अल्लाह के पास तुम सबको पहुँचना है, फिर जता देगा जिस बात में तुमको इख्तलाफ था, और ये के फरमाया और ये फरमाया कि हुक्म कर उनमें मुआफिक उसके जो उतारा अल्लाह ने, और मत चल उनकी खुशी पर, और बचता रह उनसे कि तुझको बहकाना दें किसी ऐसे हुक्म से जो अल्लाह ने उतारा तुझ पर, फिर अगर न माने तो जान ले कि अल्लाह ने यही चाहा है कि पहुँचा दे उनको कुछ सज़ा उनके गुनाहों की, और लोगों में बहुत है नाफरमान। अब क्या हुक्म चाहते हैं कि कुफ्र के वक्त का, और अल्लाह से बेहतर कौन है हुक्म करने वाला यकीन करने वालों के साथ। सूरह मायदा की आयतें, इसमें तीन तबकों से खिताब है। एक तबका है यहूद का और दूसरा तबका है नसारा का और तीसरा तबका है मुसलमानों का। यहूद जब तक के तौरात के बाद इंजील नाजिल न हुई तो असल मुसलमान यहूदी थे, फिर उसके बाद जब इंजील नाजिल हो गई तो अब जो लोग तौरात पर ईमान लाए उनको लाजिम था कि वो इंजील पर भी ईमान लाए। तो अब जितने लोग तौरात के बाद इंजील पर ईमान लाए वो सब मुसलमान रहे, लेकिन जो तौरात पर तो ईमान लाए थे अब जब इंजील आ गई उस पर ईमान लाने से उन्हें गुरेज किया तो वो मुसलमान बाकी नहीं रहे। वो यहूदी ज़रूर थे लेकिन तौरात आने के बाद उनके लिए लाजिम था कि तौरात पर ईमान लाते, ईसा अलैहिस्सलाम को मानते, लेकिन जिन लोगों ने तौरात और ईसा अलैहिस्सलाम को मानने से गुरेज किया तो अब वो यहूदी थे अपने ज़माने में, लेकिन अब वो मुसलमान बाकी नहीं रहे। फिर अब तौरात के बाद जब कुरान मजीद नाजिल हो गया तो अब जो लोग तौरात पर ईमान लाए, इंजील पर ईमान लाए, उनको ज़रूरी था कि वो कुरान पर भी ईमान लाते। तो जब तक के सिर्फ तौरात थी तो तौरात पर ईमान लाने वाले मुसलमान, जब तक के इंजील आ गई तो इंजील पर ईमान लाने वाले मुसलमान, अब जब कुरान मजीद नाजिल हो गया तो कुरान मजीद के नुज़ूल के बाद सब के ऊपर ये बात लाजिम है कि वो कुरान पर ईमान लाएं तो वो मुसलमान। अगर कोई तौरात पर ईमान लाया था, इंजील पर भी ईमान लाया था, लेकिन अब कुरान पर ईमान नहीं लाता है तो फिर अब वो मुसलमान नहीं। ये उसूल है। इस उसूल के तहत जो यहूदी थे या हैं और जो नसरानी हैं उनके लिए तो ये बात ज़्यादा ज़रूरी है कि वो ईमान लाएं कुरान पर। अब अगर वो ईमान नहीं लाते हैं तो अब वो मुसलमान नहीं रहे। तो इन आयात में इन्हीं तीनों तबकों को अल्लाह ताला ने मुखातब किया है। सबसे पहले तौरात का ज़िक्र है, इन्ना अनज़लना तौरात, बेशक हमने तौरात नाजिल की, फीहा हुदं व नूर, तौरात के अंदर हिदायत और नूर है, यहकुमु बिहन नबीयून अल्लज़ीन अस्लमु लिल्लज़ीन हादू والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء। अब इसमें तौरात के नुज़ूल और उसके अंदर हिदायत और नूर होने के ज़िक्र के साथ साथ ये बात भी बता दी गई कि हमने हुक्म दिया था नबियों को जो कि हुक्म बरदार थे अल्लाह के। नबियों का काम क्या है कि वो अल्लाह के अहकाम अल्लाह के बंदों तक पहुँचाएँ, ख़ुद भी उस पर ईमान लाएँ और अमल करें, अल्लाह के बंदों को भी ईमान लाने की दावत दें और उनसे भी अमल करवाएँ। ये काम है नबियों का।
للذين هادوا والربانيون والأحبار. اب ظاہر ہے کہ امت کی تعداد اگر بڑی ہو، لوگ دنیا میں دور دور تک پھیلے ہوئے ہوں، تو صرف نبی یہ کام نہیں کریں گے بلکہ نبی کے ماننے والے سارے لوگ یہ کام کریں گے، اور ان میں خاص طور سے ربانیون والاحبار جو مشائخ اور علماء ہیں. ہمارے پاس مسلمانوں میں ایک طبقہ ہوتا ہے مشائخ کا، ایک طبقہ ہوتا ہے علماء کا. علماء جو باضابطہ دینی مدرسوں میں قرآن حدیث کی تعلیم حاصل کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں تو وہ عالم ہیں، اور مشائخ وہ ہوتے ہیں جو باضابطہ تو تعلیم حاصل نہیں کرتے لیکن خاندانی اعتبار سے مرشدی کا ایک سلسلہ ان کے پاس چلتا ہے اور لوگ ان کو اپنا مقتدا بنا لیتے ہیں، ان کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، اور ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو کم از کم جو موٹے موٹے احکام ہیں اسلام کے اس پر عمل پیرا خود بھی ہوں، دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دیں، حلال و حرام کا ان کے پاس لحاظ ہو، حلال کو اختیار کریں حرام سے بچیں، فرائض و واجبات کی تلقین کریں اپنے مریدوں کو. تو یہ سلسلہ ہوتا ہے مشائخ کا، یہ مسلمانوں کا سسٹم ہے. اور علماء تو باضابطہ پورے دینی تعلیم کو حاصل کرتے ہیں، اس میں حفاظ بھی ہوتے ہیں، عالم ہوتے ہیں، مفتی ہوتے ہیں، اور وہ دین کے علوم کی پوری اچھی طریقے سے جانکاری رکھتے ہیں اور اسی کے مطابق خود بھی عمل کرتے ہیں، لوگوں کو بھی عمل کرواتے ہیں. تو اسی طرح کے دو طبقے، جیسا ہمارے پاس عالم اور شیخ ہوتا ہے یا مرشد جس کو ہم کہتے ہیں، اسی طرح یہودیوں میں ہوتے ہیں ربانیین والاحبار، ان کے مشائخ کو کہتے ہیں ربانیین. ربانی رب سے ہے، رب کا مطلب اللہ، رب العالمین ہے وہ. اسی طرح سے جس کو اللہ نے ربانی کہا تو اس کا مطلب ہے اللہ والا. اللہ والے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کے احکام پر بہت زیادہ عمل کرنے والا ہوتا ہے، اور لوگ اس کو دیکھتے ہی سمجھتے ہیں کہ اللہ کو بہت یاد کرنے والا آدمی ہے. جس کو دیکھتے ہی اللہ یاد آ جائے وہ اللہ والا ہے. تو ایسے لوگوں کو ربانیین کہتے ہیں یہودیوں کے پاس، اور جو علماء ہوتے ہیں ان کو احبار کہتے ہیں. احبار حبر سے بنا ہے، حبر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے احکام کا پورا علم حاصل کر کے اس کے اوپر پختگی سے عمل کرنا، اس کو حبر کہتے ہیں، اور حبر کی جمع احبار ہے. تو یہودیوں میں للذین ہادوا والربانیون والاحبار بما استحفظوا من کتاب اللہ وکانوا علیہ شہداء. اب نبیوں کا بھی کام اور مشائخ و علماء کا بھی کام یہی تھا کہ وہ اللہ کی کتاب کی حفاظت کریں اور اس کے احکام کو سختی سے خود اپنائیں اور لوگوں کو بھی اس پر عمل کرنے کی تلقین کریں. فلا تخشوا الناس، اب ان کو یہ ہدایت دی گئی تھی یہودیوں کو کہ لوگوں سے مت ڈرو، واخشون مجھ سے ڈرو. دیکھیے یہ بہت کامن چیز ہے، فلا تخشوا الناس، لوگوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، مجھ سے ڈرنا چاہیے. واخشونی ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، اور میری آیتوں کو تھوڑا سا مول لے کر مت خریدو. یعنی کچھ پیسے لیے اور لوگوں کی مرضی کے مطابق فیصلہ کر دیے. یہ ایک طرح کی رشوت بھی ہے اور اللہ کے احکامات کو بدلنے کا بدترین سسٹم ہے جو یہودیوں کے اندر اس زمانے میں رائج ہو گیا تھا. گزشتہ دو درسوں میں ہم نے آپ کو یہودیوں کے دو قبائل کا ایک قصہ سنایا تھا، اس میں بنو نذیر اور بنو قریظہ کا قصہ تھا. بنو نذیر ذرا زیادہ پیسے والے بڑے قسم کے لوگ تھے سوسائٹی میں، اور بنو قریظہ ذرا کم تر لوگ تھے، اور بنو نذیر کو اپنے بڑے ہونے کا ایسا زام تھا کہ انہوں نے اپنے لیے الگ قانون بنا لیے تھے اور بنو قریظہ کے لیے الگ قانون بنائے تھے. اس کے مطابق جو قتل کا، قصاص کا جو تفصیلی واقعہ ہمارے سامنے گزشتہ درسوں میں آیا، اس کی روشنی میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ تم پیسوں کے بدلے میں پیسے والوں کے لیے الگ احکام جاری کر رہے ہو اور غریب لوگوں کے لیے الگ احکام جاری کر رہے ہو، تو یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لو. فلا تخشوا الناس واخشون، لوگوں سے مت ڈرو مجھ سے ڈرو. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، میری آیتوں کو تھوڑے سے مول کے بدلے میں
نہ خریدو. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو کوئی حکم نہ کرے اس کے موافق جو اللہ نے اتارا ہے، اللہ نے جو حکم نازل کیا ہے اس کے مطابق جو فیصلہ نہ کرے، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، وہ لوگ اصل میں کافر ہیں. وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا، اب ہم نے اس کے اندر لکھ دیا تھا، ان کے لیے فرض کر دیا تھا، کس کے اندر؟ تورات کے اندر. کس کے لیے؟ یہودیوں کے لیے. یہودیوں کے لیے ہم نے تورات میں یہ بات لکھ دی تھی، اور یہودی جو تورات پر ایمان لائے وہ زمانے میں مسلمانی تھے، تو ان مسلمانوں کے لیے بات لکھ دی تھی کیا؟ ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص، کہ جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان، دانت کے بدلے دانت، اور جو بھی زخم ہے اس کے بدلے ویسا ہی زخم. کیا کرنا ہے اس میں؟ قصاص کرنا ہے. کسی نے کسی کی جان لے لی تو قاتل کو قصاص کے اندر قتل کیا جائے گا. اگر کسی نے کسی کو نقصان اس طرح سے پہنچایا کہ سامنے والے نے ایک کی آنکھ پھوڑ دی تو اس کی بھی آنکھ پھوڑی جائے گی، کان کاٹ لیا تو اس کا بھی کان کاٹا جائے گا، دانت توڑ دیے تو اس کے بھی دانت توڑے جائیں گے، ناک کاٹ دی تو اس کا بھی ناک کاٹ جائے گا. اسی طرح جس قسم کا زخم ایک نے دوسرے کو پہنچایا ہے تو زخم پہنچانے والے کو اسی طرح کا زخم پہنچا کے بدلہ لیا جائے گا. یہ حکم قصاص کا تورات میں تھا. فمن تصدق به فهو كفارة له، پھر ان کے برابر جس نے معاف کر دیا تو وہ گناہ سے پاک ہو گیا. اب جو آدمی نقصان اٹھایا ہے، کسی کا قتل ہوا ہے، تو اس کے گھر والے اگر قاتل کو معاف کر دیں تو معاف. اسی طرح سے جو کوئی بھی کسی دوسرے کو زخم پہنچایا، جس کو زخم پہنچا ہے اس نے اگر اپنے زخم پہنچانے والے دشمن کو معاف کر دیا تو اس کو بھی معافی، اس کو بھی معافی، وہ دونوں پاک ہو گئے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، یہ اللہ کی طرف سے نازل کیے ہوئے احکام ہیں، اور جو کوئی اللہ کے نازل کیے ہوئے احکام کے مطابق حکم نہ دے وہی اصل میں ظالم اور گناہگار ہیں. وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ، یہاں تک تورات اور یہودیوں کا تذکرہ تھا. تورات میں یہ حکم تھا قصاص کے بارے میں، کہ نفس کے بدلے نفس، آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان، ناک کے بدلے ناک، دانت کے بدلے دانت، اور جو زخم ہے اس زخم کے بدلے ویسا ہی زخم. یہ قصاص کا حکم تورات میں تھا، اور جو کوئی تورات کے نازل کیے ہوئے احکام کے مطابق عمل کرے وہی اصل میں صحیح مسلمان ہے، اور جو اس کے خلاف عمل کرے وہ ظالم اور گناہگار اور کافر ہے. یہ تورات کے متعلق اور یہودیوں کے متعلق یہاں تک حکم تھا. اب آگے انجیل کے بارے میں، وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ مصدقا لما بين يديه من التوراة، پھر اس کے بعد یعنی تورات کے بعد اور یہودیوں کے بعد ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ پر انجیل نازل کی جو تورات کے بعد آئی اور تورات کی تصدیق کرنے والی تھی. تورات کو کینسل تو کیا گیا لیکن انجیل جو تھی وہ تورات کی تصدیق کرنے والی تھی. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ، دیکھیے پچھلی آیت میں تھا انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی و نور، تو یہاں پر بھی وآتیناہ الانجیل فیہ ہدی و نور. تورات میں بھی ہدایت اور نور تھا، انجیل میں بھی ہدایت اور نور ہے. ومصدقا لما بین یدیہ من التوراۃ وہدی و موعظۃ للمتقین، اب یہ انجیل جو ہے کوئی نئی بات لے کر نہیں آئی ہے بلکہ یہ تورات کی بھی تصدیق کرنے والی ہے، اس میں ہدایت ہے، نور ہے، اور نیک لوگوں کے لیے نصیحت ہے جو اللہ سے ڈرتے ہیں، متقین ہیں. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ، جس طرح سے تورات کے ماننے والوں کو حکم دیا گیا تھا کہ اللہ کے نازل کیے ہوئے احکام کے مطابق حکم جاری کرو، اب انجیل کے ماننے والوں کو بھی یہی حکم ہے کہ جو اللہ کا حکم ہے اسی کو نافذ کرو اور اسی کے مطابق کام کرو. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اور جو کوئی اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق حکم نہیں دیتے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ،
पिछली आयतों में भी यही था, फ़ाउलाइका हुमुल काफिरून, यहाँ पर है फ़ाउलाइका हुमुल फासिकून, उधर अमल ना करने वाले काफिर और इधर अमल ना करने वाले फासिक गुनाहगार होंगे। व अनज़लना, अब यहाँ तक इंजील वालों का हुक्म था, तौरात और मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों को भी यही हुक्म था कि जो अल्लाह के अकाम है उसके मुताबिक अमल करो, फैसले करो, अल्लाह की आयतों को थोड़ा सा पैसा लेके खरीदो मत, बेचो मत। इसी तरीके से इंजील के मानने वालों को भी यही हुक्म है कि जो अल्लाह के अकाम है और जो तौरात की तस्दीक करने वाली इंजील है उसी के मुताबिक लोगों को हुक्म दो और उसी पर अमल करो। और अगर ऐसा नहीं करेंगे, तौरात पर अमल नहीं करने वाले काफिर और जालिम हैं, इंजील पर अमल नहीं करने वाले फासिक हैं, गुनाहगार हैं। अब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रूह सुखन है, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ। अब ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आप पर जो किताब नाजिल की है ये किताब भी पिछली किताबों की तस्दीक करने वाली है, यानी तौरात और इंजील की तस्दीक करने वाली है कुरान। وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ, और जो पिछली किताबों के मजामीन हैं उन मजामीन और टॉपिक्स को भी कुरान मजीद ने कवर कर लिया है। فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, अब तौरात के मानने वाले यहूदी, इंजील के मानने वाले नसारा, इनके दरमियान भी आप कुरान के मुताबिक फ़ैसला कीजिए। इसलिए तमाम मुकदमात के फ़ैसले के लिए तौरात में, इंजील में, कुरान में, सब में वही हुक्म है। क़िसास के सिलसिले में ख़ास तौर से कि कातिल को कत्ल किया जाए, आँख है तो आँख, कान है तो कान, दांत है तो दांत, नाक है तो नाक, या जो ज़ख़म है उस ज़ख़म के बराबर का ज़ख़म देना, ये क़िसास है। और उसी के मुताबिक है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी हुक्म कीजिए, फ़ाहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाह वला तत्तबि अहवाअहुम अम्मा जाअका मिनल हक़, और आप उनकी मर्ज़ी के मुताबिक फ़ैसला मत दीजिए बाद इसके कि आपके पास हक़ आ चुका है। लोगों की कोई फरमाइश, कोई लोगों का ख्याल करने का आपको इख्तियार नहीं है। अरे उनकी मर्ज़ी के मुताबिक दे देंगे भाई फ़ैसला, अपने लोग हैं ना, ज़रा सुन लिए तो ना भी अपनी सुन लेते, नहीं। अल्लाह के अहकाम के साथ किसी किस्म की रियायत लोगों के दरमियान में नहीं की जाएगी, ये वाज़ेह हुक्म है कुरान मजीद का। चुनांचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त से सख्त हुक्म भी नाजिल हुआ तो उस पर अमल करके बताया, जैसा कि क़िसास के अहकाम हैं, जैसा कि जिना के अहकाम हैं, जैसा कि चोर के हाथ काटने के अहकाम हैं, बड़े सख्त अहकाम हैं। इसमें जिस्म के आज़ा काटे जाते हैं, इसमें आदमी की जान ली जाती है, क़िसास में कातिल को कत्ल किया जाता है, कोई हुक्म ऐसा होता है कि उसको सूली पर चढ़ाना पड़ता है, कोई हुक्म ऐसा होता है कि उसकी गर्दन मारनी पड़ती है, कोई हुक्म ऐसा होता है कि उसको संसार करना पड़ता है, कोई हुक्म ऐसा होता है कि हाथ काटने पड़ते हैं, कोई हुक्म ऐसा होता है कि आंखें निकालनी पड़ती हैं, कोई हुक्म ऐसा होता है कि कान और नाक काटना पड़ता है, कोई हुक्म ऐसा होता है कि सामने वाले का बदला लेने के लिए उसके बराबर का ज़ख़म देना पड़ता है, और कोई हुक्म ऐसा होता है कि संसार करके हलाक करना पड़ता है। ये बड़े सख्त अहकाम और सुनने में भी और अमल जारी करने में भी बहुत इंसान को तकलीफ़ होती है, देखने वाले को भी काफ़ी काफ़ी तकलीफ़ होती है। तो जिसके ऊपर ये हुक्म जारी किया जा रहा है उसके ऊपर क्या गुजरती होगी, लेकिन करना है क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। तो अब आप भी अल्लाह के अहकाम के मुताबिक अमल कीजिए, वला तत्तबि अहवाअहुम, लोगों की मर्ज़ी के मुताबिक आप उनकी खुशामद मत कीजिए, उनकी खुशी पर मत चलिए। अम्मा जाअका मिनल हक़, बाद इसके कि आपके पास हक आ चुका है। लिकुल्लिन जअलना मिनकुम शिरअतन व मिनहाजा, हर एक को तुम में से हमने एक दस्तूर और रास्ता दिया है। वलौ शा अल्लाहु लजअलकुम उम्मतन वाहिदा, अल्लाह अगर चाहे तो सब लोगों को, यहूदी नसरानी मुसलमान सबको मिलाकर एक ही उम्मत वाहिदा बना देता। वलाकिन लियब्लुवकुम फीमा आताकुम, लेकिन अल्लाह चाहता है कि अल्लाह ने जो अहकाम तुमको दिए हैं उसमें तुम्हारा इम्तिहान लिया जाए। फ़स्तबिकुल खैरात,
अब तुम सब क्या करो, नेकियों की तरफ दौड़ो। फस्तबिकुल खैरात, नेकी करना अलग चीज़ है, नेकी करने के लिए जल्दी से भागना, दौड़ना, कंपटीशन करना। फस्तबिकु का मतलब है कंपटीशन करो कि दूसरा नेकी करने से पहले हम नेकी कर लें, ये है कॉम्पिटिशन। कर रहे हैं आप भी नेकी, सही है, आप भी नेक आदमी है, लेकिन दूसरा आपसे पहले कर रहा है तो अब आप उसके साथ कंपटीशन करना कि कहीं ऐसा ना हो कि उन्हें मेरे से आगे बढ़ जाए तो मैं उससे आगे बढ़ के नेकी करूं। तो फस्तबिकुल खैरात का हुक्म है। और एक जगह साबिकु इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम वाली आयतें भी, कि अल्लाह की मग़फिरत के लिए सबकत करो, दौड़ो, कंपटीशन करो, आगे बढ़ने की कोशिश करो। और सहाबे किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम में ये बात बहुत ज़्यादा थी कि दूसरा कोई नेकी का काम करने का सेहरा अपने सर लेने से पहले खुद आगे बढ़ के वो काम कर लेते थे। जैसा एक वाक़या कम से कम मैं आपके सामने रखता हूँ कि जब जंगे तबूक के मौके पर तीन सहाबे किराम पीछे हो गए, आज जाएंगे कल जाएंगे, नहीं जा सके, मारे का ख़त्म हो गया, अल्लाह के नबी वापस आ गए, और उसके बाद जो है ये लोग जिहाद में शिरकत नहीं कर सके। अब उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ बहुत सख्ती का मामला किया, उनका सोशल बायकॉट किया गया। फिर उसके बाद 2 महीने से ज़्यादा का अरसा हो गया, उसके बाद कुरान में उन लोगों की तौबा की कबूलियत की आयतें नाज़िल। अब 2 महीने की सख्त बायकॉट की वजह से लोगों की हालत बहुत ख़राब थी, रोते रोते हाल बुरा हो गया था, बड़ी तफसीलात हैं उसकी। मगर सहाबे किराम के दिल में भी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में भी उन लोगों के लिए हमदर्दी थी, अरे ये बेचारे मुसलमान हमारे साथ आ जाते तो आज इस मुसीबत से बच जाते थे, अब हो सकता है अल्लाह इनके लिए कोई ना कोई नजात का रास्ता निकाल देगा, इनकी तौबा कबूल हो जाएगी, उसके मुंतज़िर थे। जैसे ही सुबह फजर के वक्त उनकी तौबा की कबूलियत की आयतें नाजिल हुई तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सोचा कि उन लोगों को तौबा कबूल हो गई बोल के मैं जल्दी से जाके उनको इत्तला दे दूंगा। चुनांचे एक तेज़ रफ्तार घोड़े पे दौड़ते हुए भाग के हज़रत हिलाल बिन उमैया, उबई बिन काब और ज़ुरारा इबन रबी, ये तीन सहाबा थे, उनको इत्तला देने के लिए भागे, घोड़े पे बैठ के भागे, जल्दी जाके मैं पहले बोल दूंगा बोले। जब ये लोग पहुँचे, हज़रत उमर पहुँचे, तो हज़रत हिलाल बिन उमैया जो ज़रा ज़ईफ़ुल उमर साहबी थे, उनकी उम्र ज़्यादा थी, और उनका सबसे दर्दनाक वाक़या कुरान सीरत की किताबों में लिखा है। उन्होंने कहा कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप आके इत्तला दिए, लेकिन आपके वहाँ से यहाँ आने से पहले हमको इत्तला मिल गई। बोले भाई मैं तो सबसे पहले आया, कौन आपको इत्तला दिए? तो बोले नहीं, हमको एक आवाज़ आई पहाड़ के पीछे से, मुबारक हो तुम्हारी तौबा कबूल हो गई। तो हज़रत उमर ने सोचा कि कौन बोले, वहाँ से पुकार के बोल दिया और आवाज़ यहाँ पहुँच गई, मैं तो घोड़ा लेके आया भागते हुए, और कोई वहाँ से पुकार के बोल दिया तो यहाँ तक आवाज़ आ गया, आखिर वो कौन है? जब तहकीक करे तो पता चला कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सोचा कि भाग के जा के बोले तक बहुत टाइम लग जाता, इसलिए वहीं से पुकार के उन्होंने ऐलान कर दिया, तो अल्लाह तआला ने उनकी आवाज़ को इन लोगों तक पहुँचा। यह कॉम्पिटिशन, अभी भी अपन लोग बहुत कंपटीशन करते, सोशल मीडिया पे कोई खबर आ गई तो पहले मैं शेयर करूंगा बल्कि जल्दी जल्दी मारते मारे तक के ग्रुप में वहाँ से कोई दूसरा भी शेयर कर देता, खोल के देखे ग्रुप तो अरे मेरे से पहले कोई और दे दिया इतना आ गया ये मैसेज बल्कि मालूम होता। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर कॉम्पिटिशन कर रहे हैं। वो लोग नेकी में सबकत करते थे, अल्लाह ताला ने फरमाया साबिकू फस्तबिकुल खैरात, नेकियों के लिए सबकत करो, कौन पहले करते देखेंगे। इलल्लाही मर्जिउकुम जमीआ, तुम सबको अल्लाह के पास पहुँचना है। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम फीही तख्तलिफून, जिस बात में तुम लोग इख्तिलाफ़ कर रहे हो अल्लाह ताला वो बहुत जल्द तुमको बतला देगा। व अनिहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाह वला तत्तबिउ अहवाअहुम, फिर से वही हुक्म है कि अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फ़ैसला करो और अल्लाह के हुक्म के बारे में लोगों की ख्वाहिशात की कोई परवाह मत करो। वहदर हम, उनसे एराज करो, बचते रहो। अयफ्तिनू का अम्बादिमान जल्लाई, कहीं तुमको अल्लाह के अहकाम से बहका ना दें ये लोग, लोगों की ख्वाहिशात की रियायत करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से बहक जाओगे। फ़ैन तवल्लव फ़ालम अन्नमा युरीदुल्लाहु अन युसीबहुम बिबादी ज़ुनूबिहिम,
फिर अगर न माने तो जान लें कि अल्लाह ने यही चाहे कि पहुंचा दे उनको कुछ सज़ा उनके गुनाहों की। अल्लाह का हुक्म आने के बाद अगर कोई अल्लाह का हुक्म नहीं मान रहा है तो अब अल्लाह के सज़ा का इंतज़ार करें, अल्लाह ताला उनको सज़ा देगा। وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ, मेजॉरिटी जो होती है वो गुनाहगारों की होती है, ज़्यादातर लोग गुनाहगार होते हैं। हम लोगों की भी आदत क्या है, सब लोग आए कर रहे हैं, मैं एक नहीं, मैं एक करा तो क्या हुआ, सब कर रहे ना भाई, पूरी दुनिया कर रही, पूरी दुनिया फासिक है, जालिम है, काफिर है, गुनाहगार है, अल्लाह की नाफरमान है। तो यहाँ पर भी अल्लाह ने फरमाया हुआ इन्ना कसीरम मिनन नासि लफासिकून, लोगों में बहुत सारे लोग तो नाफरमान ही होते हैं। अफ हुक्म अल जाहिलियत यबगून, अब क्या हुक्म चाहते हैं कुफर के वक्त का। वमन अहसन मिन अल्लाह हुक्म लिकौमी यूकिनून, ये लोग जाहिलियत का और अल्लाह की नाफरमानी का हुक्म चाहते हैं, यानी नाफरमानी करोगे तो अल्लाह का अज़ाब आएगा, क्या वो हुक्म चाहते हैं। लेकिन जो कोई नेक काम करेगा, बेहतर काम करेगा, अल्लाह के अहकाम के मुताबिक अमल करेगा, जो नेक और यकीन करने वालों में से होगा उसके वास्ते अल्लाह का अच्छा हुक्म आने वाला है, यानी उसको अजर मिलने वाला है। ये इन आयात की तफसीर का ख़ुलासा आपके सामने पेश किया गया। तफसीलात तो बहुत सारी हैं, जो लोग ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं वो इस किताब यानि मारिफुल कुरान को इत्मीनान से बैठकर पूरा पढ़ेंगे तो और बहुत सारी बातें उनको समझ में आ सकती हैं। अल्लाह ताला ने हमको जितनी तौफीक अता फरमाई हमने कहने सुनने की कोशिश की, अल्लाह इसको कबूल फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.